बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। बरोज़ सोमवार 27 जनवरी है और 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से वो तमाम 28 की 28 दरख्वास्तें जो हैं वो आईनी बेंच के सामने पेश होनी, उस पे जो एतराज़ात हैं वो पेश होने और फिर एक ज़बरदस्त किस्म का एक सीन तो क्रिएट होगा। लेकिन उससे पहले पहले जितनी भी सुप्रीम कोर्ट की इस्टेब्लिशमेंट है ना, उसके गिर्द घेरा तंग होता जा रहा है, वो मजीद सफोकेट होती जा रही है। हद तो यह है कि मुल्जिम जज साहिबान के नाम भी सामने आना शुरू हो गए। जी हाँ, मुल्जिम जज साहिबान के ऊपर। तो इस हद तक ये मामला अब जिसे कहते हैं ना, ये कहीं ना कहीं अपने अंजाम की तरफ बढ़ रहा है और बड़ी तेजी से बढ़ रहा है। ऊपर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज एक बड़ा सा वो कहते हैं ना वो धड़ाम करके एंट्रेंस दी है और वो भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर दी, क्योंकि इससे पहले इन 28 दरख्वास्तों में जमात इस्लामी तो खैर शामिल है, लेकिन ज़्यादातर वकला की बार शामिल हैं, ज़्यादातर रिटायर्ड जजेस शामिल हैं, खैर। और 26वीं आईनी तरमीम के फुल कोड के हवाले से तो खैर तब तकरीबन 18 में से 12 या 14 जजेस तो ऐसे हैं कि जो कहते हैं कि फुल कोड बैठनी चाहिए। तो 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से कम से कम किसी पाकिस्तानी को कोई इबहाम नहीं है। तो आज क्या हुआ जी, 26वीं आईनी तरमीम को ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एज अ सियासी जमात सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया आज सुबह। और उन्होंने इस्तदा की है कि 26वीं आईनी तरमीम को फिलफौर कलअदम करार दिया जाए और इसकी वजूहात उन्होंने बताई है कि इसके नतीजे में जितने भी इकदाम आज तक हुए हैं 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में, चाहे आईनी बेंच की शक्ल में हो, अच्छा, चाहे इसके अलावा जितने भी ऑर्डर्स हुए हों, इवन वो जो समातें जारी हैं फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के हवाले से, उन्होंने कहा तमाम की तमाम को कलअदम करार दिया जाए 26वीं आईनी तरमीम की वजह से। उन्होंने कहा वजह यह है कि इख्तियारात के असूलों के बिल्कुल मुनाफी है आइन की ये तरमीम, और ये आइन के तमाम असूलों के खिलाफ है, इसलिए इसको कलअदम करार दिया जाए। लतीफ़ खोसा साहब के बेटे समीर खोसा साहब, उन्होंने ये दरख्वास्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लिखी और इसको चैलेंज किया है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। उन्होंने कहा पार्लियामेंट आइन के बुनियादी खदोखाल को तब्दील नहीं कर सकता कि ये 26वीं आईनी तरमीम है ना, आइन बहसीत जो बुक जो है उसके बुनियादी खदोखाल जिसका फर्स्ट पेज है, ये बुनियादी इंसानी हकूक के हवाले से कि ये पब्लिक की एक्सेप्टेंस उसके ऊपर बहुत लाजिम है। उन्होंने कहा ये बुनियादी इंसानी हकूक के हवाले से बुनियादी खदोखाल को तब्दील कर रहा है 26वीं आईनी तरमीम, इसलिए इसको फिलफौर कलअदम करार दिया जाए। उन्होंने कहा अदलिया की आज़ादी के खिलाफ ये तरमीम की गई है जो किसी तौर पर भी मंजूर नहीं है। तो तभी तो सर एक अच्छा खासा सीन बना हुआ है। तो सर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज सुप्रीम कोर्ट में किया, ताकि जब बरोज़ सोमवार से दरखास्तें लगी हुई हों तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वकील भी अंदर मौजूद हो, वो भी बताया दीगर वकला फ्रेटर्निटी के साथ, वो भी बताया मुख्तलिफ बार्स के नुमाइंदों के साथ कि जनाब मैं इधर मौजूद हूँ और ये हुआ है। फिर वो तो खैर सारा सिस्टम जो खुलेगा तो फिर डेफिनेटली होगा, जाना इसने अल्टीमेट फुल कोर्ट के ऊपर ही है, जाएगा उधर। मे भी पॉसिबल उससे बात के अंदर ही ये कह दिया जाए कि ये तो फुल कोर्ट का मसला है, वह वहाँ है। लेकिन इधर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब बिल्कुल डिफरेंट पर आए पर हैं। सुबह सुबह वो भी उन्होंने मुल्जमान जजेस तक के नाम दे दिए हैं। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की इस्टेब्लिशमेंट को बहुत बड़ा चैलेंज किया आज सुबह फिर, और एक बड़ा सरप्राइज दिया है। उन्होंने खत लिखा है जी 27 जनवरी से पहले पहले उन्होंने ये डेट दी। जारी बात है अभी तो उनका फैसला महफूज भी है, और उन दरख्वास्तों से कबल उन्होंने ये खत लिखा है जिससे डिवीजन कम अज़ कम सुप्रीम कोर्ट में वाज़ेह तौर पर मजीद नज़र भी आ रही है। लेकिन ये सिर्फ नज़र आने नहीं है, इसको इस पर एक्ट हो रहा है। आज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के ऊपर एक बार फिर से एक ख़त लिख कर अपना इख्तलाफी नोट दिया है, क्योंकि वो बेंचेस की कमेटी के सरबराह भी है ना। उन्होंने वो जो 6 रुकनी बेंच है ना जो बनाया, उसके ऊपर उन्होंने एतराज़ किया है, जो कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के 3 रुकनी बेंच के महफूज तौहीन अदालत वाले महफूज फैसले के जवाब में जो बनाया गया है, उस पर उन्होंने इंट्रा कोर्ट अपील पे जो उन्होंने बनाया, उन्होंने उस पर एतराज़ करते हुए कहा है, यानी उन्होंने बताया कि सर जो आपकी मुलाकात है ना उसका असल भेद हम तक खुला हुआ है। जो जस्टिस मुनीब के साथ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब आपकी जो मुलाकातें चल रही हैं, दीगर जो मुलाकातें चल रही हैं, उसका सब कुछ हमें पता चल गया, हमें भी मालूम है। हम भी इसी सुप्रीम कोर्ट की दीवारों के बीच में रहते हैं, हम भी उसी जिसे कहते हैं कि जुडिशरी कॉलोनी जो है हम उसके अंदर रहते हैं, जजेस कॉलोनी में। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने ख़त के ज़रिए चीफ जस्टिस साहब की उस बनाई हुई कमेटी पर एतराज़ किया। उन्होंने कहा आपने तौहीन अदालत के हमारे महफूज फैसला, अभी फैसला दिया हुआ नहीं है, ये भी अनप्रेसिडेंटेड है कि फैसला आने से पहले पहले उसके काउंटर के लिए 6 रुकनी बेंच बना दिया गया।
انہوں نے کہا ہمارے محفوظ فیصلے کے جواب میں آپ نے ایڈیشنل رجسٹرار نظر عباس کی درخواست نظر ثانی پر عبوری بینچ قائم کیا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے، حالانکہ ابھی تک ہمارا فیصلہ نہیں آیا. انہوں نے اعتراض کرتے ہوئے کہا جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہ جو 6 رکنی بینچ آپ نے بنایا نا، اس میں سے 2 درج ہیں جسٹس میاں جمال مندوخیل صاحب اور جسٹس محمد علی مظہر صاحب. ان کی بینچ میں موجودگی پر مجھے اعتراض ہے، کیونکہ فساد کی جڑ ہی یہی ہے. نظر عباس نے درخواست دی اور یہ اس ججز کمیٹی کے اندر موجود تھے، یہ آئینی کمیٹی کے اندر موجود تھے، جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس محمد علی مظہر صاحب، جنہوں نے ہمارا چلتا ہوا کیس، ہمارا وہ کسٹم والا کیس جو تھا جس پہ 191A کی تشریح تھی، جس کی بنا پہ سارا معاملہ چلا، ہمارا چلتا ہوا کیس انہوں نے آئینی بینچ میں دیا جوڈیشل آرڈر کے باوجود. انہوں نے کہا یہ 2 جج ہی تو ہیں جس پہ ہم الزام لگا رہے ہیں. میں بحیثیت 3 نوکری بینچ، میں جسٹس جمال مندوخیل پر الزام لگا رہا ہوں، میں جسٹس محمد علی مظہر پہ لگا رہا ہوں. انہوں نے یہ بھی کہا تھا سماعت کے دوران کیوں نہ اس کمیٹی کو نوٹس کیا جائے. انہوں نے کہا یہ بندے آپ نے کیسے لگا دیے اس 6 رکنی بینچ میں جس پر ہمارے محفوظ فیصلے پر جس نے ابھی کاؤنٹر فیصلہ کرنا ہے یا اس کیس سننا ہے. انہوں نے کہا کیسے لگا دیا جائے. انہوں نے کہا ججز جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ یہ آئینی کمیٹی کا حصہ تھے جسٹس جمال مندوخیل اور محمد علی مظہر صاحب، اور آئینی کمیٹی سے مستقل ہونے والا یہ تمام معاملہ جو ہے انہوں نے اپنے پاس لگایا. ہم سے معاملہ لے کے انہوں نے آئینی کمیٹی نے 6 رکنی بینچ پہ لگایا. جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے مزید لکھا ہے کہ انٹرا کورٹ اپیل کے لیے بطور کمیٹی رکن 5 رکنی بینچ کی تو میں نے آپ کو تجویز دی تھی. یہ چیف جسٹس صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ بطور میں نے کمیٹی رکن اس آئینی بینچ کی، انہوں نے کہا میں آئینی کمیٹی کے، انہوں نے کہا میں نے یہ تجویز دی تھی کہ 5 رکنی بینچ بنایا جائے، لیکن آپ نے کہا، چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ 4 رکنی بینچ بھی کافی رہے گا. مگر جب بینچ بنا تو اس میں 6 ججز شامل کیے گئے، تو یہ 2 ججز کہاں سے آئے جب ڈیسائیڈ ہی نہیں ہوا تھا. مطلب جن 2 ججز پر الزام ہے، جن 2 ججز پر اعتراض ہے، جو دراصل اس موجودہ صورتحال کے ملزمان ہیں، جن پر الزام ہے، ان کو کیسے لگا دیں. تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب بہت ہیوی آ رہے ہیں. میرے کہنے کا صرف مقصد یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب بہت ہیوی آ رہے ہیں. رہی بات آج GHQ حملہ کیس کی سماعت ہے جی اڈیالہ جیل میں، اور وہاں عمران خان صاحب سے ملاقاتیں بھی ہونی ہیں، باتیں بھی ہونی ہیں. لیکن جو میرے پاس فریش اپڈیٹس اس وقت ہے وہ اس اپڈیٹ کے مطابق اڈیالہ جیل میں اب یہ کہہ لیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے تقریباً تمام افراد کی آج ملاقات ہے. اڈیالہ جیل میں ملاقات میں کل جمعرات تھی نا، پرسوں جمعرات تھی، جمعرات کو ملاقات کا ٹائم نہیں بچا تھا، تو اس لیے آج یہ ملاقات کروائی جا رہی ہے. جیل حکام کی اجازت کے بعد پارٹی رہنما اور وکلاء اس وقت اندر موجود ہیں. عمران خان صاحب سے کانفرنس روم میں ملاقات ہو رہی ہے جس میں حافظ فرحت عباس، یہ پنجاب کے حوالے سے، شاہ فرمان KPK کے ساتھ، ملک احمد بچر اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی، اور عاطف خان شامل ہیں. جبکہ جنید اکبر جو ابھی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین ہوئے، یہ عالیہ حمزہ، فیصل فرید، علی جاد بٹر اور نعیم حیدر پنچوتا بھی اڈیالہ جیل کے اندر اس وقت موجود ہیں. ان کی کانفرنس روم میں ملاقات جاری ہے. جیل ذرائع اطلاعات کو کنفرم کر رہے ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ جمعرات کو وقت کم ہونے کے باعث پارٹی رہنماؤں کی ملاقات نہیں ہو سکی تھی، جو یہ ملاقات اس وقت کرائی جا رہی ہے. تو سر اس وقت اس سینیریو پر کام چل رہا ہے، اور اب جہاں حکومتی کمیٹی نے، مذاکراتی کمیٹی نے کہا ہے کہ اب 28 جنوری کی تاریخ ہے، پاکستان تحریک انصاف کو ہم نے بلا لیا، اور یہ باقاعدہ جسے سمن کہہ لیں یا دعوت نامہ کہہ لیں یا کچھ بھی کہہ لیں، اناؤنسمنٹ کہہ لیں، یہ اسپیکر قومی اسمبلی نے جاری کی ہے. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس 28 جنوری کے اجلاس پہ بیٹھے گی ضرور، تاکہ ذرا حکومتی جواب کا ذرا لے لیں. مذاکرات ہوں یا نہ ہوں، لیکن ادھر بیٹھے گی ضرور، ذرا پتہ تو چلے کیا ہے. جو بیسکلی پلیٹ فارم تو وہی ہے نا، کہ جب عرفان صدیقی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہماری کسی مذاکراتی ٹیم کے بندے نے تو نہیں کہا کہ ہم جوڈیشل کمیشن نہیں بنانے جا رہے، چاہے اس کے رانا ثناء اللہ صاحب اور عرفان صدیقی صاحب نے اسی وقت کہہ دیا تھا تیسرے سیشن کے بعد. لیکن نظریں سب کی ہیں، تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ آج عمران خان صاحب کی ہدایت کے بعد پتہ چلے گا کہ جب واحد اس 28 جنوری والی میٹنگ میں بیٹھ رہے ہیں یا نہیں بیٹھنا، اور بیٹھنا ہے تو کس طریقے سے بیٹھ رہے ہیں. تو لیٹس سی، ادھر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. بہرحال آج کی ملاقات جو میٹنگ ہے عمران خان صاحب سے کافی اہم ہے. رہی بات 26ویں آئینی ترمیم، یہ بھی پیر سے معاملہ چلے گا، اور ایسا لگتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ فل کوڈ بنائے بغیر یہ معاملہ آگے بڑھنا ہے نہیں. فل کوڈ ہی سنے گا 26ویں آئینی ترمیم، تاکہ ونس فار آل یہ چیزیں کلیئر ہوتی ہوئی نظر آئے. فیڈ بیک سب تو ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و